अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। ख़बर की दुनिया में आज का दिन भी अदालतों के नाम रहा। बहुत आम केसेस की समाअतें हुई और बहुत बड़े बड़े फ़ैसले आए। एक ख़बर पीटीआई के लिए बहुत अच्छी है और एक ख़बर बहुत बुरी है। एक ख़बर मुस्लिम लीग नून के लिए अच्छी है और एक बहुत बुरी है। सुप्रीम कोर्ट ने फ़ौजी अदालतों के अंदर सिविलियंस के ट्रायल को गैर आइनी करार दे दिया है और कलअदम करार दे दिया है। और ये 5 रुकनी बेंच ने मुत्तफ़िक़ा तौर पे फ़ैसला दिया है। अदालतों सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फ़ौजी अदालतों में शहरियों का ट्रायल नहीं किया जा सकता। मुल्ज़मान के जुर्म की नोयत के एतबार से मुकदमात आम अदालतों में चलाए जाएँ। 9 मई के 103 मुल्ज़मान का ट्रायल क्रिमिनल कोर्ट में ही चल सकता है। अगर किसी शहरी का फ़ौजी अदालत में ट्रायल शुरू हो गया है तो वो भी कलादम करार दिया जाता है, क्योंकि कल ही वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि 103 लोगों का जो है ना ट्रायल शुरू हो गया है फ़ौजी अदालतों में 9 मई के हवाले से। फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें मंजूर की जाती हैं। आर्मी एक्ट की वो शख्स जिनके तहत सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है, अदालत ने इन शिकों को आइन से मुतसादम करार दिया है। ताहम जो आर्मी एक्ट के सेक्शन 2D1 को आइन से मुतसादम जो है 4 जजेस ने करार दिया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने अपनी इसके ऊपर राय नहीं दी है। और जो है अदालत ने आर्मी एक्ट की शिक 59 की जो सब क्लॉज 4 है उसको भी गैर आइनी करार दिया है। यकीनन ये फ़ैसला पीटीआई के लिए बहुत खुशाइंद है। उनकी जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर कर लिया गया। उनका मुतालबा था बहुत बड़ा कि जो 9 मई के मुल्ज़मान हैं उनको 102 लोग फ़ौजी अदालतों में ट्राई नहीं हो सकते, उनको सिविल अदालतों के अंदर ट्रायल किया जाए उनको अगर कोई जुर्म किया है। यकीनन इस फैसले से पीटीआई बहुत खुश है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि ये फ़ैसला इम्प्लीमेंट होगा या नहीं। जब ये फ़ैसला अपील के अंदर जाएगा तो उस वक़्त इसके ऊपर जो है अदालतें वो किस तरह से देखेंगी। ज़ाहिर है एक महीने के अंदर वफाकी हुकूमत अपील के अंदर जाएगी और उसको अगले 14 दिन के अंदर जो है एक नया बेंच बनेगा, वो इसकी समाअत करेगा और इससे बड़ा बेंच बनेगा। ये 5 रुकनी बेंच था, अब 7 रुकनी बेंच सुनेगा या 9 रुकनी जो है बेंच, मेरे ख्याल में 7 रुकनी बेंच सुनेगा। और ये पहले ये जो बेंच बनाया गया था ये साबिक चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदयाल साहब, ये उन्होंने बनाया था। अब जो नया बेंच बनेगा वो मौजूदा चीफ जस्टिस बनाएंगे, काजी फ़ायज़ ईसा साहब बनाएंगे। ज़ाहिर है वो जब बेंच बनाएंगे और वो इसकी समाअत करेगा तो उसके ऊपर अपील के अंदर फ़ैसला आएगा, वही हतमी फ़ैसला होगा। और वो फ़ैसला क्या होगा, क्या ये फ़ैसला चेंज भी हो सकता है, इसके चांसेस कितने मौजूद हैं। जो काजी फ़ायज़ ईसा साहब है ना, वो पार्लियामेंट को बहुत अहमियत देते हैं, वो उसकी कानून साजी को बहुत अहमियत देते हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत अहमियत देते हैं। अगर कानून के अंदर लिखा हुआ है, जो आर्मी एक्ट है वो 1952 का एक कानून है। कानून ज़ाहिर है 1952 से बना हुआ, उस वक़्त से लेके ये शिकें उसके अंदर मौजूद हैं जिनके ऊपर उन्होंने एतराज़ किया है। आर्मी एक्ट का जो सेक्शन है 21D और जो 59/4 है, ये ज़ाहिर है 1952 से मौजूद है। उस वक़्त से इसको अदालतों के अंदर कालादम करार क्यों नहीं दिया गया। इमरान खान साहब के अपने दौर के अंदर 25 लोगों का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल हुआ, पर आम शहरियों का ट्रायल हुआ। ज़ाहिर है उनमें से कुछ को सज़ाएँ भी हुई, तो मगर उस वक़्त तो इमरान खान साहब नहीं बोले। मगर जब से 9 मई वाक़या हो, वो कहते हैं कि सिविलियंस का इसके अंदर ट्रायल नहीं होना चाहिए। जो काजी फ़ायज़ ईसा साहब बेंच बनाएंगे वो इसको कैसे देखेगा, उसके बाद ये स्टैंड करेगा या नहीं करेगा, इम्प्लीमेंट होगा या नहीं होगा ये फ़ैसला, ये बाद की बातें हैं। मगर जब तक अपील में नहीं जाती और अपील का फ़ैसला नहीं आता, ये 102 लोगों का जो ट्रायल शुरू हुआ था, गुज़श्ता रोज़ बताया गया था अदालत को कि शुरू हो चुका है, वो अब रुक जाएगा। उसके बाद अगर अपील में भी यही फ़ैसला आता है तो उसके बाद ज़ाहिर है दहशत गर्दी की अदालत के अंदर इन 102 लोगों का ट्रायल किया जाएगा, वहाँ पे चालान जमा होगा, वहाँ पे ज़ाहिर है मेरे हिसाब से मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सज़ाएँ कम थी। जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो चार्जेस लगाए गए हैं उनके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो सेक्शन 7 है और सेक्शन 9 है आर्मी एक्ट को, उसकी मैक्सिमम जो सज़ा है वो 2 साल है। मगर अब देखना ये है कि जो आम अदालतों के अंदर, दहशत गर्दी की अदालतों के अंदर पुलिस ने चालान जमा किया, उसके अंदर बगावत की दफ़ात भी शामिल की गई हैं, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी की दफ़ात हैं। जो पीपीसी की शिक 120B और 121 लगाई गई है, उसके ऊपर सज़ाए मौत हो सकती है, उम्र कैद हो सकती है, कैद बमुशक्कत भी है, तो वो बहुत ख़तरनाक है। बहरहाल इस फैसले के सियासी असरात भी बहुत ज़्यादा होंगे। इस फैसले से जो अदम इस्तेहकाम मुल्क के अंदर चल रहा था उसके अंदर देखना है इजाफा होता है या कमी आती है। उसके आगे चलते हैं। साइफ़र केस के अंदर बड़ी आज डेवलपमेंट हुई है। इमरान खान साहब पे और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। इमरान खान ने जो सेहत जुर्म है उससे इनकार किया। उन्होंने कहा ये मुकदमा जो है
یہ جھوٹا ہے، من گھڑت ہے اور سیاسی بنیادوں پہ بنایا گیا ہے، میرے خلاف انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، تو اس لیے میرا اس مقدمے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی صحت جرم سے انکار کیا۔ اب یہ مقدمہ باقاعدہ طور پہ شروع ہو چکا ہے۔ اب عمران خان صاحب اس کیس کے اندر ملزم ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب بھی ملزم ہیں۔ اب چونکہ یہ خصوصی عدالت بنائی گئی، اس نے 1 مہینے کے اندر فیصلہ کرنا، اور اس کے اندر کوئی بہت زیادہ گواہ نہیں ہے، 28 گواہ ہیں۔ اب اگلی سماعت کے اوپر سرکاری گواہان کو بلا لیا گیا ہے، اور بہت ساری جو شہادتیں ہیں ان کو ملا کے کر کے اب یہ میرے خیال میں عنقریب اس کا بھی فیصلہ آ جائے گا، 1 مہینے کے اندر فیصلہ آ جائے گا۔ بہرحال عمران خان صاحب نے ایکسرسائز کے لیے سائیکل مانگی تھی، وہ ان کو مہیا کر دی گئی ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس کے اندر ایک چارپائی سونے کے لیے مانگی تھی، وہ بھی عدالت کے حکم کے اوپر مہیا کر دی گئی ہے۔ تو اس لیے اب دیکھنا یہ بہت لیتھل ہے، اس کے اندر 14 سال تک سزا ہو سکتی ہے، 3 سال سے لے کے 14 سال تک وہ سزا ہو سکتی ہے اگر عمران خان صاحب کے اوپر یہ چیزیں ثابت ہوگی، شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر ثابت ہوگی، تو ان کی جو پالیٹکس ہے اس کے اوپر بہت جو ہے نا منفی اثرات پڑیں گے، کیونکہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو مقدمات ہوتے ہیں ان کے اندر اگر ان کو 7 سال سے زیادہ کی قید ہو گئی، سزا ہو گئی، تو پھر ان کو جو سزا معطل ہے ہائی کورٹ بھی بڑی مشکل ہو جائے گی، اور ان کو ضمانت ملنی بھی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ اس سے آگے چلتے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپیلیں العزیزیہ کیس کے اندر اور ایمن فیلڈ کیس کے اندر جو اپیلیں ہیں ان کو بحال کرنے کے لیے درخواست جمع کرا دی، اس کے اوپر 2 رکنی بینچ بھی بن گیا، وہ کل سماعت کرے گا۔ اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب کو ہیلتھ ایشوز کے اوپر ان کو جو العزیزیہ کیس کے اندر ان کو 4 ویک کے لیے جو ان کی سزا معطل کی گئی تھی، ضمانت دی گئی تھی اور وہ باہر علاج کے لیے گئے، اب وہ واپس آتے ہیں کہ اس کو وہ کنٹینیو کرتی ہے عدالت یا ان کو جیل جانا پڑے گا۔ میری جو ذاتی رائے ہے ان کو ایک بار جیل جانا پڑے گا اور ان کے اوپر میرٹ کے اوپر اپنی ضمانت لینی پڑے گی اور سزا معطل کروانی پڑے گی۔ اس کے بعد ظاہر ہے اپیلوں کے اوپر فیصلہ بھی ہوگا، اب وہ کب تک فیصلہ ہوگا وہ ظاہر ہے 4-6 مہینے تو لگیں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف صاحب الیکشن لڑ رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا وہ اس بار اس میں حصہ لے سکیں جب تک ان اپیلوں کے اوپر فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ اور یہ پنجاب حکومت کا اور وفاقی حکومت کا بھی امتحان ہے، اگر عدالت فیصلہ کرتی ہے کہ ان کو جیل جانا ہے تو پھر کیا وہ اڈیالہ جیل بھیجیں گے یا پھر کوٹ لکھپت جیل بھیجیں گے یا پھر جاتی عمرہ کو سب جیل قرار دے دیں گے، یہ بھی بہت بڑا امتحان ہے۔ الیکشن کے اوپر بھی سپریم کورٹ کے اندر سماعت ہوئی اور یہ سماعت بھی بڑی دھواں دار تھی، اور اس کے اندر ظاہر ہے اب یہ درخواستیں تو بہت پہلے آئی تھیں بندیال صاحب نے، مگر ان کو ٹیک اپ نہیں کیا تھا۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اب ٹیک اپ کیا ہے، تو کہا گیا ہے، پوچھا گیا ہے کہ جناب 90 دن کب پورے ہوتے ہیں، تو جو سپریم کورٹ بار کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ جناب وہ تو 3 نومبر کو پورے ہو رہے ہیں، تو انہوں نے کہا اب ہو سکتا ہے الیکشن 3 نومبر، تو انہوں نے کہا اب تو پاسبل نہیں ہے، اب تو 90 ڈے گزر گئے۔ تو اب عدالتیں اسی طرف دیکھ رہی ہیں کہ جو صدر صاحب نے جنہوں نے ڈیٹ دینی تھی آئین کے تحت، آئین کی شیک 48 کے تحت انہوں نے جو قومی اسمبلی کے لیے ڈیٹ دینی تھی وہ نہیں دی، تو ان کے اوپر ظاہر ہے آرٹیکل 6 کا مقدمہ بن سکتا ہے۔ ابھی تو ان کو استثناء حاصل ہے، جب وہ اس عہدے کے اوپر نہیں ہوں گے تو اس وقت بن سکتا ہے۔ تو اب یہ حالات ساری جو الزام کا بوجھ ہے وہ اب ظاہر ہے صدر صاحب کو اٹھانا پڑے گا، ان کو ڈیٹ دینی چاہیے تھی، انہوں نے ڈیٹ نہیں دی، قومی اسمبلی کی ڈیٹ انہوں نے دینی تھی، صوبائی اسمبلیوں کی ڈیٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے دینی تھی، الیکشن ایکٹ 2017 کی جو شیک ہے 57 کے تحت انہوں نے دینی تھی، انہوں نے بھی اس کے اوپر عمل نہیں، قانون پہ عمل نہیں کیا، صدر صاحب نے تو آئین پہ عمل نہیں کیا۔ اب صدر صاحب کے اوپر بعد میں جو مقدمات بھی بن سکتے ہیں، اور الیکشن کمیشن تو خیر انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی، اب قانون کی خلاف ورزی کے اوپر جو آئین کی خلاف ورزی ہے اس کے اوپر آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنتا ہے۔ اب یہ حالات سارے اس طرف جا رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا، مجھے لگتا ہے عنقریب الیکشن کی ڈیٹ سامنے آ جائے گی، اس سماعت کنکلوڈ ہونے سے پہلے 90 ڈیز تو پہلے گزر گئے ہیں، تو اب عدالتیں اب دیکھتے ہیں وہ کس طرح سے بیہیو کرتی ہیں۔ یہ سپریم کورٹ کا بھی امتحان ہے، یہ اب ہائی کورٹ کا بھی امتحان ہے، اور باقی عدالتوں کا بھی امتحان ہے کہ یہ جو اتنے زیادہ کیسز اب شروع ہو چکے ہیں ان کے اندر جو سیاسی عدم استحکام ہے اس سے ہم پاکستان کس طرح آگے نکلتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔